बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 जुलाई बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। मैं आपको बताऊंगा कि सरगोदा में महकमा सेहत के एक सीनियर मुलाजिम ने लाखों रुपए की दवाई अपने घर में रखी हुई थी, और दूसरी जानब जो करप्शन में मुलव्वस कस्टम के सीनियर अफसरान थे उनके खिलाफ जो कार्रवाई है वो तेज़ कर दी गई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साथ मैं आपको बताऊँगा कि कहकों की जगह और मुस्कुराहटों की जगह जो मुस्लिम लीग नून है और पीडीएम, सारी की सारी पीडीएम जिसमें पीपल्स पार्टी भी है, अब क्यों अफसुर्दा होना वो शुरू हो गए हैं। और साथ उनके जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ याराना था वो अब कैसे दूरी की तरफ जा रहा है मामला। और सीनियर जो आवाज़ें हैं, सीनियर जो लोग हैं इस्लामाबाद के, वो क्या कह रहे हैं और इस्लामाबाद की हवाएं कैसे तब्दील हो रही हैं, उसके ऊपर भी हम तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि स्वीडन में एक शामी नौजवान है, उन्होंने दरख्वास्त दी थी। और जैसे आपको पता है कि स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती की गई थी, तो उनकी जानिब से एक दरख्वास्त दी गई कि बाइबल और तौरात उसको नज़र आतिश करने के लिए दरख्वास्त दी गई, जिसकी जो स्वीडन हुकूमत है उन्होंने इजाज़त दे दी। उस पर फिर जब आलमी मीडिया और सारा पहुँच गया तो ये 32 साल हैं अहमद अलोश, ये शामी हैं और स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम में तौरात और बाइबल को जलाने का मंसूबा उन्होंने लाइटर निकाला मीडिया के सामने। तौरात और जो इंजील है, बाइबल है, वो उनके हाथ में थी। लाइटर निकाला, दुनिया को वो ये बता रहे हैं कि वो ये दो मुकद्दस किताबें जलाने जा रहे हैं। लाइटर निकाला, लाइटर उठा के फेंक दिया और कहा कि मैं मुकद्दस किताबों को नहीं जला सकता, मैं सिर्फ, मेरा पैगाम ये था, मेरा मकसद ये सारा कुछ करने का ये था कि मैं स्वीडन के लोगों को ये पैगाम देना चाहता था कि आपके इख्तिलाफ हो सकता है, आपको कुरान पाक से इख्तिलाफ है, आप करें, मुझे अगर इंजील और तौरात से, बाइबल से इख्तिलाफ है, मैं इख्तिलाफ कर सकता हूँ, लेकिन मजहबी जज्बात मजरू नहीं कर सकता। और ये इसराइली जो सफारत खाना था स्वीडन में, उसके सामने खड़े होकर मीडिया के सामने उन्होंने कुरान पाक निकाला और कहा कि हमारे मजहबी जज्बात मजरू होते हैं, अरबों मुसलमानों के जो जज्बात हैं वो मजरू होते हैं। तो ये कोई फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है कि आप किसी की जो किताब है, मुकद्दस किताब है, आप उसकी बेहुरमती करें। अहमद ने अपने बैग से कुरान पाक निकाला और स्वीडन में कुरान नजर आतिश किए जाने के पिछले वाक़यात पर तनकीद की। उसका कहना था कि अगर आप इस्लाम पर तनकीद करना चाहते हैं तो करें, लेकिन कुरान को जलाना इजहार राय की आज़ादी नहीं बल्कि ये एक इश्तियाल अंगेज़ अमल है। और उन्होंने कहा कि इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैं अपने बैग से जो लाइटर निकाला था उसको उन्होंने फेंक दिया, और उन्होंने कहा कि मैं नज़र आतिश नहीं करूँगा। और ये वो पैगाम है जो दुनिया को जानना चाहिए, जो बहुत ज़रूरी है। जब तक इस तरह का पैगाम नहीं जाएगा दुनिया तक, हमारा असल जो मैसेज है कि हम तो, हमारा जो दीन है वो दीन अमन है, और जो हमेशा सिर्फ अमन की बात करता है, जो भाईचारे और अखुवत की बात करता है, और वो किसी भी लोगों के जज्बात मजरूह करने की इजाज़त नहीं देता। दूसरी जानिब सरगोदा में महकमा सेहत के सीनियर अफसर हैं, उनके घर से लाखों रुपए मालियत की सरकारी अद्वियात बरामद हुई हैं। महकमा सेहत के हुकाम के मुताबिक चक 58 शुमाली में महकमा सेहत के मुलाजिम के घर से सरकारी अद्वियात बरामद हुई। मुलजम THQ अस्पताल शाहपुर का मुलाजिम है, जिसने अपने घर पर क्लिनिक भी बना रखा था और जो सरकारी अद्वियात थी वो इस्तेमाल करता था। महकमा सेहत के हुकाम के मुताबिक मुलजिम के घर से बरामद होने वाली लाखों रुपए मालियत की सरकारी अद्वियात कब्जे में ली गई हैं। पुलिस का कहना है कि मुलजिम के खिलाफ डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर की मुद्दत में मुकदमा दर्ज किया गया है और मामले की तहकीकात का आगाज़ किया गया है। हमारे मुल्क की बदकिस्मती है कि ऊपर से लेकर नीचे तक जिसका जहां बस चलता है वो वहां पर गैर कानूनी काम करता है, वो वहां पर मिलावट करता है, वो वहां पर ज़ख़ीरा अंदोज़ी करता है, वो वहां पर चीज़ों को चुराता है, वो मनी लॉन्ड्रिंग करता है, वो ब्लैक मनी को वाइट मनी करने की कोशिश करता है। तो ये हमारा जो ब्यूरोक्रेसी का निज़ाम है, हमारा अदलिया का निज़ाम है, सारे का सारा इसमें, अब अदालतों में चले जाएं, तारीख लेनी है आपने तो रीडर को आप 500 देंगे तो आपको तारीख मिल जाएगी, आपकी मर्जी की तारीख मिल जाएगी। आपने को डॉक्यूमेंट निकलवाना है, अहमद के पास जाएं, वैसे वो आपको फ़ाइल नहीं हाथ लगाने देंगे, अगर आप उनको पैसे दे दें तो वो आपको पूरी की पूरी फ़ाइल कॉपी करके दे देंगे। तो ये इतनी बदकिस्मती है कि हमारा हर निज़ाम करप्शन, चूँकि जो माजी में 75 सालों से हमारे ऊपर वो या वो जो भी आए
انہوں نے کرپشن کو تو غلط سمجھا ہی نہیں. یہی تو عمران خان کا رونا تھا کہ جب وہ ملک کے بڑوں سے بات کرتے تھے، کرپشن کی بات کرتے تھے، تو وہ کہتے تھے کرپشن کو تو چھوڑیں، کوئی اور بات کریں. کیونکہ وہ کرپشن کو آپ دیکھ لیں، سپریم کورٹ آف پاکستان میں نیب ترمیم کے خلاف عمران خان کی درخواست ہے، تو اس کے اوپر بار بار یہ سوال پوچھا جاتا ہے، مجال ہے کہ اس بات کی طرف ججز آئیں کہ جی یہ جو کرپشن ہے، کرپٹ لوگ خود اپنے حساب سے قانون میں امینڈمنٹ کر کے وہ یہ بتا رہے ہیں جی کہ کرپشن یہ نہیں، یہ ہے صرف اپنی کرپشن بچانے کے لیے، اور وہ خود بینیفیشری ہیں. اور مجال ہے کہ ہماری عدالتیں اس کے اوپر کوئی ایکشن لیں، یا ہماری عدالتیں، چونکہ وہ بھی نہیں سمجھتے، ان کو بھی نیب کا قانون پسند نہیں ہے، ان کو بھی یہ لگتا ہے کہ کرپشن اتنا بڑا جرم نہیں ہے جس نے آج پاکستان کو اس مقام پہ لا کھڑا کیا. ایک سائیکل چور اگر گھر سے سائیکل چراتا ہے وہ نان بیلیبل اوفینس ہے، کئی مہینے وہ جیل میں رہتا ہے اور اس کے بعد کئی سال کی سزا ہوتی ہے. اور مرغا چور اس کو سزا ہوتی ہے اور وہ کتنا عرصہ جیل میں رہتا ہے. لیکن ہمارے ہاں جو بڑے کرپٹ مافیا ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی. دوسری جانب کرپشن میں ملوث کسٹم افسران کے حوالے سے ایک اور بات جو سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ وفاقی حکومت کی جانب سے اور شہباز شریف جو وزیر اعظم ہیں ان کی جانب سے بھی اس کے اوپر نوٹس لیا گیا ہے، کیونکہ بہت بڑے پیمانے پر کسٹم میں جو کرپشن ہو رہی ہے اور جو سمگلنگ ہے، اور اسپیشلی ہمارے یہ جو دو بارڈرز ہیں ایران اور افغانستان. اور آج میں نے آپ کو بتایا تھا کہ معیشت کے حوالے سے کانفرنس تھی، تو شبر زیدی نے کہا کہ جب تک آپ اپنے بارڈرز کو سکیور نہیں کریں گے اور وہاں سے سمگلنگ نہیں روکیں گے تو آپ کی جو معیشت ہے آپ لانگ ٹرم اس میں کوئی بہتری نہیں لا سکتے. یہ ایک بہت بڑا اسکینڈل سامنے آیا تھا کراچی میں، اور کسٹم حکام جو افسران تھے، سینئر افسران ہیں، ان کے بارے میں پہلے کہا گیا کہ وہ اغوا ہو گئے، بعد میں پتہ چلا کہ وہ تو بہت بڑے سمگلنگ میں ملوث تھے، اور پھر ان کو گرفتار کیا گیا، ان کا ریمانڈ ہوا اور اب سٹاپ لسٹ میں ان کا نام شامل کیا گیا ہے. ایف آئی اے کو مطلوب کسٹم افسران جو مزید کچھ تو وہ ہیں جو گرفتار ہو چکے ہیں، جو باقی مطلوب ہیں ان کو بیرون ملک فرار سے روکنے کے لیے اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، اور کرپشن میں ملوث کسٹمز افسران کے نام سٹاپ لسٹ میں ڈال دیے گئے ہیں. کسٹم کلیکٹرز ثاقب سعید، یہ سارے کلیکٹرز ہیں. عثمان باجوہ، عامر تھیم کا نام ایف آئی اے سٹاپ لسٹ میں ڈالا گیا، جبکہ گرفتار کسٹم افسر یاور عباس اور طارق محمود کے نام بھی سٹاپ لسٹ میں شامل کیے گئے ہیں. ذرائع کے مطابق چھالیہ کے اسمگلر عمران نورانی کا نام بھی ایف آئی اے نے سٹاپ لسٹ میں شامل کیا ہے. امیگریشن کو مطلوب کسٹمز افسران کی فہرست ایف آئی اے اینٹی کرپشن سرکل نے بھیجی تھی. ذرائع کے مطابق کسٹم کے گرفتار اور مطلوب افسران کے نام سٹاپ لسٹ میں شامل کرنے کے بعد مذکورہ نام پروونشل نیشنل آئیڈینٹی فکشن لسٹ جو PINL ہے اس میں بھی شامل کرنے کی تجویز دی گئی ہے. کسی بھی شہری کی بیرون ملک روانگی کو روکنے کے لیے PINL میں نام ایک ماہ تک شامل رکھا جا سکتا ہے، جبکہ اس کی مدت میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے. اور یہ ساری جو کارروائی ہے وہ اس مقصد کے لیے کی جا رہی ہے کہ ہر صورت میں جو ہمارے ملک سے یہ اسمگلنگ ہے اس کا خاتمہ ہو سکے. شہر اقتدار میں اس وقت بڑی دلچسپ خبریں ہیں جو گردش کر رہی ہیں. نواز شریف کی پاکستان واپسی اور نہلی خاتمے پر نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ میں ٹھن چکی ہے. نہ تو اسٹیبلشمنٹ نواز شریف پر اعتبار کرنے کو تیار ہے اور نہ ہی نواز شریف دوبارہ اسٹیبلشمنٹ پر اعتبار کرنے کو تیار ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے لیے شہباز شریف تو قابل قبول ہیں، مریم نواز اور نواز شریف قابل قبول نہیں ہیں. کم از کم وزارت عظمیٰ کیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کسی صورت نواز شریف کو چوتھی مرتبہ وزیر اعظم نہیں دیکھنا چاہتی. دوسری طرف پی ڈی ایم اور خصوصاً پیپلز پارٹی اسمبلی کی مدت ختم ہونے کے بعد فوری انتخابات میں جانا چاہتے ہیں، کیونکہ سیاسی جماعتیں اپنے اختیارات نگران حکومتوں کو کسی صورت نہیں دینا چاہتے، اور نگران حکومت کی صورت میں مکمل طور پر اسٹیبلشمنٹ کے حوالے نہیں کرنا چاہتے. اور جو سونے کی چڑیا سندھ ہے پیپلز پارٹی کے لیے، وہ کسی صورت نہیں چاہتے کہ نگران سیٹ اپ بنے. نگران سیٹ اپ اگر اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے چلے گا تو پھر زرداری اور یہ سارے لوگ کہاں جائیں گے؟ آپ نے دیکھا ہے نگران سیٹ اپ فضل الرحمان کی مرضی سے چل رہا ہے، باقی نگران وزیر اعلیٰ کی بھی کوئی نہیں سنتا. پنجاب میں بھی آپ نے دیکھ لیا کہ کس طریقے سے جو نگران سیٹ اپ ہے وہ چل رہا ہے، اور نون لیگ کہتی ہے ہماری مرضی سے نہیں ہے، پیپلز پارٹی کہتی ہے ہماری مرضی سے نہیں ہے. بہرحال اب فیصلہ تو کیا گیا ہے آصف زرداری اور شہباز شریف کی جانب سے کہ ایک سینئر جو سیاستدان ہے اس کو نگران وزیر اعظم بنایا جائے گا، لیکن جیسے ہی نگران بنے گا تو ان کو یہ خطرہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے مطابق وہ چلے گا. اور ساتھ یہ ہے کہ یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ اسمبلی کی مدت ختم ہونے سے چند روز پہلے اسمبلی تحلیل کر کے
टेक्नोक्रेट टाइप निगरान हुकूमत लाने के ऊपर काम हो रहा है, जिसको 90 दिन से बढ़ा के 6 माह तक बढ़ाया जा सकता है, जो कि अब पीपल्स पार्टी को और इन लोगों को किसी भी सूरत में काबिल कबूल नहीं है। आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ की मुलाकात के दौरान फैसला किया गया कि हर सूरत असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करके तहलील होगी और इंतखाबात 60 रोज़ के अंदर अंदर यानी अक्टूबर में ही होंगे और निगरान वज़ीर आज़म हर सूरत कोई सियासी शख्सियत ही होंगी। इससे अंदाज़ा होता है कि सियासी जमातें इस्टेब्लिशमेंट की भरपूर सपोर्ट के बावजूद किसी सूरत अपने इख्तियारात बरह रास्त इस्टेब्लिशमेंट को नहीं सौंपना चाहती। दूसरी तरफ सियासी जमातों को ये एहसास भी हो गया है कि इमरान खान के मामले में इस्टेब्लिशमेंट ने जो वादे किए थे वो पूरे नहीं हो सके। किसी को ये अंदाज़ा नहीं था कि वोटर इतना डट के इमरान खान के साथ खड़ा हो जाएगा। अब सूरत हाल ये है कि इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए पीडीएम हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देख रही है और इस्टेब्लिशमेंट की पीडीएम हुकूमत की तरफ देख रही है। पीडीएम हुकूमत को लगता है कि अब ये जो है वो निगरान हुकूमत आके ये सारा भार उठाए, और इन तमाम दौ पेच में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी अगर फौरी इंतखाबात में जाने के मामले पर डट जाती हैं तो फिर जो चीज़ें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोबारा चैलेंज होगी तमाम ताकतवर लोगों के लिए। और अगर ये 6 माह तक मुलतवी करवा देते हैं इलेक्शन तो उसमें पीपल्स पार्टी और नून लीग को नुकसान होगा। पीटीआई को तो वैसे भी अब इस्टेब्लिश होने में टाइम लगना है, चीज़ों को बेहतर करने में टाइम लगना है, तमाम क़यादत उनकी पहले ही बाहर है। इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अब ये बात सामने आ रही है कि जो दूरियां हैं वो पैदा होती जा रही हैं एस्टेब्लिशमेंट में, और जो इनकी मुस्कुराहटें थी उसकी जगह आहों और सिसकियों ने ले ली है, और अब हर सूरत जो रोना धोना वो शुरू हो गया है। और अब इनको पता लगना शुरू हो गया है कि एनआरओ तो ले लिया लेकिन इनके लिए इक़्तिदार अब मुश्किल होता जा रहा है। जो भी तफसीलात होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हमें नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।